बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 5 जून 2020 और दिन है जुम्मतुल मुबारक का। मुझे उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुशो खुर्रम रखे। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, सबसे पहली हेडलाइन है सऊदी अरब में तमाम मसाजिद में नमाज जुम्मा खुतबा कोरोना पर होगा। दूसरी मेन हेडलाइन है मक्का में पाकिस्तानी डॉक्टर कोरोना की वजह से चल बसे। तीसरी मेन हेडलाइन है कोरोना बुरहान किन मुलाजमीन के लिए पुरखतर है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और गर्द गुबार का इम्कान। नाजरीन, अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले मैं उन लोगों से गुजारिश करूंगा जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें ताकि हर आने वाली खबर आप तक पर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, अब खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब की तमाम मसाजिद में नमाज जुम्मा खुतबा कोरोना पर होगा। कोरोना वायरस से बचाव के लिए सऊदी अरब में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए बाजमात नमाज की अदायगी आर्जी तौर पर रोक दी गई थी। ताहम तकरीबन 2.5 माह के बाद मुमलिकत की तमाम मसाजिद में एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए नमाज जुम्मा अदा की जाएगी। वजारत अमूर इस्लामी का कहना है कि मुमलिकत में जामिया मसाजिद के अलावा भी तमाम मस्जिदों में नमाज जुम्मा अदा की जाएगी ताकि जामिया मसाजिद में लोगों का रश न हो। सऊदी खबर रसां एजेंसी SPA के मुताबिक वजारत इस्लामी अमूर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि मुमलिकत के मुख्तलिफ इलाकों में 3,869 मसाजिद की इंतजामिया को जुम्मे की नमाज की अदायगी के लिए हिदायत जारी कर दी गई हैं। जामिया मसाजिद के अलावा दीगर छोटी मसाजिद में भी जहां आम तौर पर जुम्मे की नमाज अदा नहीं की जाती, वहां भी आर्जी तौर पर नमाज जुम्मा अदा की जाएगी ताकि इन इलाकों में रहने वालों को जामिया मस्जिद जाने में दुश्वारी ना हो और जामिया मस्जिदों में लोगों का रश ना हो। वजारत इस्लामी अमूर की जानिब से मजीद बताया गया कि आर्जी तौर पर मुमलिकत के मुख्तलिफ शहरों में जिन छोटी मसाजिद में नमाज जुम्मा अदा करने की इजाज़त दी गई है, इनमें रियाद में 665, मक्का में 455, मदीना में 165, शरगिया 484, गसीम 205, अलजौफ 92, असीर 400, बाहा 84, हायल 297, तबूक 74, जजान 816, नजरान 60 और शुमाली हदूद की 121 छोटी मसाजिद शामिल हैं। वजारत इस्लामी अमूर ने मसाजिद के आइमा को हिदायत दी है कि कोरोना से मुतल्लिक वजारत इस्लामी अमूर की जानिब से तैयार किया गया जुम्मे का खुतबा ही दिया जाए। खुतबा कोरोना से बचाव के लिए इनफरादी जिम्मेदारियों की पाबंदी करते हुए माशरे को किस तरह इस वबाई मर्ज से महफूज किया जाए के बारे में होगा ताकि इस वबाई मर्ज से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल किया जाए। नाज़रीन, अब चलते हैं दूसरी अहम खबर की तरफ कि मक्का में पाकिस्तानी डॉक्टर कोरोना की वजह से चल बसे। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले पाकिस्तानी डॉक्टर नईम खालिद चौधरी जान की बाजी हार गए। इनकी उम्र 47 वर्ष थी। खालिद नईम कोरोना के खिलाफ लड़ते हुए जान की बाजी हारने वाले सऊदी अरब में मुकीम पहले पाकिस्तानी डॉक्टर हैं। वेब न्यूज़ सबिक ने महकमा सेहत के हवाले से तस्दीक की है कि मक्का हिरा जनरल अस्पताल में कोरोना वायरस के मरीजों का इलाज करते हुए एक पाकिस्तानी डॉक्टर इंतकाल कर गए हैं। सऊदी अरब में ये पहला गैर मुल्की डॉक्टर है जो कोरोना के मरीजों का इलाज करते हुए जान की बाजी हार गया। याद रहे कि सऊदी अरब में कई पाकिस्तानी डॉक्टर और हेल्थ वर्कर्स कोरोना के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर काम कर रहे हैं। डॉक्टर चौधरी मक्का मुकरमा के हिरा अस्पताल में जनरल सर्जन के तौर पर काम कर रहे थे और 3 बेटियों के बाप थे। इनकी बीवी और तीनों बेटियां इनके हमरा मक्का मुकरमा में ही रह रही थीं। इन्हें भी कोरोना की तशखीस हुई है। पाकिस्तानी डॉक्टर की वफात पर सफ़ीर पाकिस्तानी राजा एजाज और कौंसल जनरल जिद्दा खालिद मजीद ने ताज़ियत का इज़हार किया है। सफ़ीर पाकिस्तानी ताज़ियती पैगाम में डॉक्टर नईम खालिद चौधरी के अहल खाना को सफारत खाने की तरफ से हर मुमकिन सपोर्ट की यकीन दहानी कराई है। कौंसल जनरल ने बताया कि मुझे हिरा जनरल हॉस्पिटल मक्का मुकरमा में काम करने वाले पाकिस्तान के मायानाज डॉक्टर नईम चौधरी के इंतकाल पर दुख और गम है। पाकिस्तानी डॉक्टर ने इन मुश्किल हालात में खिदमत खल्क जारी रखा और बीमार अफराद का इलाज करते हुए जान की बाजी हार गए। सऊदी अरब में पाकिस्तानी बरादरी बिलखुसूस तौर पर मगरबी रीजन के लोग एक हमदर्द और बेलौस शख्सियत से मरहूम हो गए हैं। कौंसल जनरल ने मजीद बताया कि इन गम के लम्हात में खानदान के साथ ताज़ियत का इज़हार करता हूँ
اور دکھ کے ان لمحات میں ان کے خاندان کے لیے دعا گو ہوں۔ میں ان کے خاندان اور ان کے بچوں کے لیے بھی دعا گو ہوں جو اس وقت علاج اور تنہائی کے مراحل سے گزر رہے ہیں۔ ناظرین، اب تیسری اہم خبر کی طرف چلتے ہیں کہ کرونا بحران کن ملازمین کے لیے پرخطر۔ کنگ عبداللہ ریسرچ اینڈ اسٹڈیز سینٹر کی جانب سے سعودی لیبر مارکیٹ پر نئے کرونا وائرس کے اثرات پر مشتمل جاری رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب کے 24 شعبوں کی ملازمتیں وبا سے متاثر ہوں گی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق کنگ عبداللہ سینٹر نے رپورٹ فیڈرل ریزرو بینک کے طرز پر تیار کی ہے۔ کنگ عبداللہ سینٹر نے توجہ دلائی ہے کہ سعودی عرب کے 24 شعبوں میں 39% سعودی شہری اپنی ملازمتوں سے محروم ہو سکتے ہیں، جبکہ مذکورہ شعبوں میں متاثر غیر ملکیوں کی تعداد 93% تک پہنچ جائے گی۔ 24 نجی شعبوں میں غیر ملکی ملازم 93% تک اس لیے متاثر ہوں گے کیونکہ ان میں سعودی ملازمین کی تعداد بھی زیادہ ہے۔ 90 لاکھ سے زیادہ غیر ملکی 24 شعبوں میں کام کر رہے ہیں، جبکہ سعودی ملازمین کی تعداد 10 لاکھ سے کچھ زیادہ ہے۔ کنگ عبداللہ پیٹرولیم ریسرچ اینڈ اسٹڈیز سینٹر نے حالات کا منظرنامہ کے عنوان سے اپنی رپورٹ میں توجہ دلائی ہے کہ صنعت، تھوک، ریٹیل، ٹرانسپورٹ، تعمیرات، ہوٹلنگ، تفریحات اور فنون لطیفہ کے شعبوں میں بے روزگاری کا اثر سب سے زیادہ پڑے گا۔ سینیٹر کا کہنا ہے کہ اسپتالوں، ہیلتھ سینٹرز، فارمیسی اور صحت سے تعلق رکھنے والے تمام اداروں میں بے روزگاری کے خطرات سب سے کم ہیں۔ علاوہ ازیں زراعت، خانگی، بجلی، انفارمیشن کمیونیکیشن، مالیاتی اور تعلیمی امور، سرکاری ملازمتیں اور علاقائی تنظیموں کے شعبوں سے منسلک افراد کی ملازمتیں بھی کم سے کم متاثر ہوں گی۔ کنگ عبداللہ سینٹر نے توجہ دلائی ہے کہ یہ بات اپنی جگہ تسلیم شدہ ہے کہ کرونا کی وبا لیبر مارکیٹ پر بھیانک اثرات ڈالے گی، تاہم اس دوران سعودی لیبر مارکیٹ میں اصلاحات لانے اور اس کا ڈھانچہ تبدیل کرنے کا یہ زرعی موقع ہے۔ وبا سے نجات حاصل کرنے کے بعد تمام نجی اداروں کو سعودی شہریوں کے لیے زیادہ پرکشش اور مضبوط بنایا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اب چلتے ہیں ہم اپنی آخری اور خاص خبر کی طرف۔ محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ جمعہ 5 جون یعنی آج سعودی عرب کے 4 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ اس سے قبل گرد و غبار کے طوفان سے حد نظر محدود ہو جائے گی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ موسمیات نے اپنی ویب سائٹ پر بیان جاری کر کے بتایا ہے کہ توقعات یہ ہیں کہ جمعہ کو جازان، عسیر، باہا اور مکہ مکرمہ کے بالائی علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی، جس سے بحیرہ احمر کا پورا مغربی ساحل متاثر ہوگا، حد نظر محدود ہو جائے گی۔ اس بات کا بھی امکان ہے کہ مشرقی ریجن، ریاض، قصیم، حائل اور مدینہ منورہ کے متعدد علاقے بھی گرد آلود ہواؤں کی زد میں ہوں گے۔ ہوائیں مغرب سے شمال مغرب کی طرف چلیں گی، رفتار 42 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوگی۔ سمندر میں لہریں 1.5 سے 2.5 میٹر اونچی اٹھیں گی۔ دیر اثنا الباحہ شہری دفاع نے مقامی شہریوں اور غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ آئندہ ایام میں محتاط رہیں، موسم غیر مستحکم رہے گا، نشیبی علاقوں یا وادیوں سے گزرنے کی مہم جوئی نہ کریں، سیلاب کے دوران تیراکی سے پرہیز کریں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق جمعرات کو جازان ریجن کی الارادہ کمشنری میں موسلا دھار بارش کے دوران بجلی گرنے سے ایک سعودی شہری اور اس کے متعدد اونٹ ہلاک ہو گئے۔ جمعرات کو الارادہ کمشنری میں دن بھر بارش ہوتی رہی۔ محکمہ شہری دفاع نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ اپنے برساتی نالوں سے دور رہیں۔ بارش کا سلسلہ رات دیر تک جاری رہے گا۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔